अस्सलामुअलैकुम, ये चाइना रेडियो इंटरनेशनल की उर्दू सर्विस है। बीजिंग स्टूडियो से अब तक की खबरों के साथ मैं हूं रिजवान अब्बासी। सबसे पहले अहम खबरों का खुलासा। शी जिनपिंग रूस के सरकारी दौरे पर मॉस्को पहुंच गए। शाह सलमान की ईरानी सदर को सऊदी अरब के दौरे की दावत। फलस्तीन और इसराइल का तमाम यकतरफा इक़दामात को ख़त्म करने के लिए फौरी कार्रवाई करने का अहद। और अब खबरें तफसील के साथ। रूसी सदर व्लादिमीर पुतिन की दावत पर चीन के सदर मुमलिकत शी जिनपिंग 20 मार्च की सपहर को रूस के सरकारी दौरे पर मॉस्को पहुंचे। सीपीसी की मरकजी कमेटी के सियासी ब्यूरो की कायमा कमेटी के रुकन और मरकजी कमेटी के दफ्तर के डायरेक्टर छाई छी, सीपीसी की मरकजी कमेटी के सियासी ब्यूरो के रुकन और मरकजी कमेटी के खारजा अमूर के दफ्तर के डायरेक्टर वांग यी और रियासती काउंसलर और वजीर खारजा चिंग गोंग शी जिनपिंग के हमरा हैं। शी जिनपिंग की आमद पर रूस के एयरपोर्ट पर इनके पुरतपाक इस्तकबाल के लिए शानदार तकरीब का एहतमाम किया गया। शी जिनपिंग के मॉस्को एयरपोर्ट पहुंचने पर एक तहरीरी खिताब भी जारी किया गया। 20 मार्च को रूस के सरकारी दौरे के मौके पर रूसी अखबार रूसिया और RIA रोवेस्ती के वेबसाइट पर सदर शी जिनपिंग का दस्तखतशुदा मजमून चीन रूस दोस्ताना ताउन और मुश्तरका तरक्की के एक नए बाब का आगाज़ शाया किया गया। मजमून में कहा गया है कि चीन और रूस एक दूसरे के सबसे बड़े हमसाए और जामे स्ट्रेटजिक ताउन के शराकतदार हैं। दोनों ममालिक बड़ी आलमी ताकतें और अक़वाम मुत्तहिदा की सलामती कौंसिल के मुस्तकिल रुकन हैं। आज़ाद खारजा पॉलिसी पर अमल पैरा हैं और दोनों ने दो तरफ़ा ताल्लुकात को अपनी सिफारती तरजीहात में शामिल किया है। गुज़िश्ता 10 बरसों के दौरान दोनों ममालिक के दरमियान मुख्तलिफ शोबों में ताउन में बेहद पेशरफ्त हुई है और ये ताउन एक नए दौर में दाखिल हुआ है। इस सिलसिले में आला सतही तबादले एक अहम स्ट्रेटजिक और कायदाना किरदार अदा करते हैं। दोनों ममालिक के दरमियान बाहमी सियासी एतमाद मुसलसल मुस्तहकम हुआ है, जिसने बड़े ममालिक के माबैन ताल्लुकात के लिए एक नई मिसाल कायम की है। चीन और रूस ने हमाजहत और कसीर सतही ताउन का एक नमूना तश्कील दिया है। दोनों ही नस्ल दर नस्ल दोस्ती के तसव्वुर पर अमर पैरा हैं और इनकी एक तवील अरसे से मजबूत रिवायती दोस्ती कायम है। बैनुल-अक़वामी सतह पर दोनों ममालिक करीबी ताउन करते हैं और बड़े ममालिक की हैसियत से अपनी जिम्मेदारियां पूरी करते हैं। चीन और रूस बैनुल-अक़वामी ताल्लुकात में आलमी कसीर जहती और जमहूरियत को फ़रोग़ देने, हकीकी कसीरुज्जहती पर अमल करने, तमाम बनी नौ इंसान की मुश्तरका अक़दार को फ़रोग़ देने और एक नई किस्म के बैनुल-अक़वामी ताल्लुकात और इंसानियत के हम नसीब मुआशरे की तश्कील की हिमायत के लिए पुरज़्म हैं। चीनी सदर का कहना था कि इनका दौरा रूस दोस्ती, ताउन और अमन का सफ़र है। वो आने वाले अरसे में चीन और रूस के दरमियान कोऑर्डिनेशन की जामे स्ट्रेटजिक शराकतदारी की तरक्की के लिए एक नया विजन अमल में लाने और नए इक़दामात करने के लिए सदर पुतिन के साथ मिलकर काम करने के मुंतज़र हैं। मज़मून में कहा गया है कि गुज़िश्ता साल से यूक्रेन का बहरान शिद्दत इख्तियार कर गया है। चीन की तवज्जो हमेशा से इस मामले पर रही है। चीन हक़ाइक़ पर मबनी मुनसिफ़ाना मौक़िफ़ की पासदारी करता है, अमन पर आमादगी के लिए अमली इक़दामात करता है और बातचीत को फ़रोग़ देता है। शी जिनपिंग का कहना था कि उन्होंने मुतअद्दिद तजावीज़ पेश की हैं, जिनमें यह भी शामिल है कि अक़वाम मुत्तहिदा के चार्टर के मकासद और उसूलों की पासदारी की जाए, तमाम ममालिक के जायज़ सिक्योरिटी ख़दशात का एहतराम किया जाए, यूक्रेन के बहरान को पुरअमन तरीके से हल करने की तमाम कोशिशों की हिमायत की जाए और आलमी सनती और सप्लाई चेन के इस्तेहकाम को यकीनी बनाया जाए। ये तजावीज़ यूक्रेन बहरान से निमटने के सिलसिले में चीन के बुनियादी उसूल बन चुकी हैं। कुछ अरसा कबल चीन ने यूक्रेन बहरान के सियासी तस्वीर पर चीन का मौक़िफ़ के उन्वान से एक दस्तावेज़ जारी की थी, जिसमें तमाम फरीकों के जायज़ ख़दशात पर गौर किया गया और बहरान के फैलाव को रोकने और सियासी तस्वीर को फ़रोग़ देने में तामीरी किरदार अदा किया गया। चीनी सदर ने मज़मून के इख्तिताम पर इस तवक्को का इजहार किया कि तरक्की और आया की राह पर गामज़न साथियों की हैसियत से चीन और रूस यकीनी तौर पर इंसानी तहज़ीब और तमद्दुन की तरक्की में नया और नुमायाँ किरदार अदा करेंगे। चीन की वजारत ख़ारजा के तर्जुमान वांग वेनबेन ने 20 मार्च को मुनक्किदा प्रेस कॉन्फ्रेंस में कहा
کہ اقوام متحدہ کی انسانی حقوق کونسل کے 52ویں اجلاس میں چین نے 70 سے زائد ممالک کی طرف سے مشترکہ خطاب کرتے ہوئے اس بات پر زور دیا کہ انسانی حقوق کے عالمی اعلامیے کی منظوری کے 75 سالوں میں عالمی برادری نے اعلامیے میں طے شدہ اہداف تک پہنچنے کے لیے اہم کامیابیاں حاصل کی ہیں۔ چینی ترجمان نے مزید کہا کہ اجلاس میں چین کی جانب سے مشترکہ خطاب میں اعلامیے کو عمل میں لانے کے لیے عوام پر مرکوز ترقی کے حق کو نافذ کرنا، یک طرفہ جبر کے اقدامات کو ختم کرنا اور عدم مساوات کو ختم کرنے سمیت 4 تجاویز پیش کی گئیں، جن سے عالمی برادری بالخصوص ترقی پذیر ممالک کی خواہش ظاہر ہوئی۔ وانگ وین بین نے کہا کہ عالمی انسانی حقوق کی بہتری کو شدید چیلنجز کا سامنا ہے۔ چین مختلف فریقوں کے ساتھ مل کر برابری اور باہمی احترام کی بنیاد پر انسانی حقوق سے متعلق تبادلہ، تعاون اور انسانی حقوق کی ترقی کرنا چاہتا ہے۔ چینی وزارت خارجہ نے جنوبی کوریا کی جانب سے پیش کردہ چین جاپان جنوبی کوریا سربراہی کانفرنس کے انعقاد کے بارے میں تجاویز کی حمایت کا اظہار کیا۔ چین کی وزارت خارجہ کے ترجمان وانگ وین بین نے 30 مارچ کو منعقدہ پریس کانفرنس میں کہا کہ چین، جاپان اور جنوبی کوریا نہ صرف ایک دوسرے کے ہمسایہ ممالک ہیں بلکہ اہم ترقیاتی شراکت دار بھی ہیں۔ تینوں ممالک کے درمیان تعاون ان فریقوں کے مشترکہ مفادات اور خطے میں دوسرے ممالک کی توقعات سے مطابقت رکھتا ہے۔ چین ہمیشہ کی طرح تینوں ممالک کے تعاون میں مثبت طور پر حصہ لیتا رہتا ہے اور تینوں ممالک کی سربراہی کانفرنس کے انعقاد کے حوالے سے جنوبی کوریا کی تجاویز کی حمایت کرتا ہے، جو اس وقت چین، جاپان، جنوبی کوریا تعاون کا میزبان ملک ہے۔ چین اس حوالے سے جنوبی کوریا اور جاپان کے ساتھ قریبی رابطہ برقرار رکھنا چاہتا ہے۔ تینوں فریقوں کو تعاون کے استحکام، پائیدار ترقی کو یقینی بنانے اور خطے میں امن و استحکام اور خوشحالی کو فروغ دینے کی مشترکہ کوششیں کرنی چاہیے۔ ایرانی ذرائع ابلاغ کے مطابق 19 مارچ کو ایرانی صدارتی دفتر کی جانب سے جاری بیان میں کہا گیا ہے کہ سعودی فرمانروا شاہ سلمان بن عبدالعزیز نے ایرانی صدر ابراہیم رئیسی کے نام بھیجے گئے ایک مراسلے میں انہیں سعودی عرب کے سرکاری دورے کی دعوت دی ہے اور اس خواہش کا اظہار کیا ہے کہ دونوں ممالک کو اقتصادی اور علاقائی تعاون کو مضبوط بنانا چاہیے۔ ایرانی صدر کی جانب سے اس دعوت کا خیر مقدم کرتے ہوئے سعودی عرب کے ساتھ تعاون کو مضبوط بنانے کے لیے ایران کی آمادگی کا اظہار کیا گیا ہے۔ فلسطین اور اسرائیل کے درمیان کشیدگی کو کم کرنے کے مقصد سے مصر کی سربراہی میں منعقدہ 5 فریقی اجلاس 19 مارچ کو مصر کے ساحلی شہر شرم الشیخ میں اختتام پذیر ہوا۔ اجلاس میں فلسطین، اسرائیل، اردن اور امریکہ کے سیاسی اہلکاروں اور سیکیورٹی سے متعلقہ اہلکاروں نے شرکت کی۔ مصری وزارت خارجہ کے ترجمان کا کہنا ہے کہ اجلاس رواں سال فروری میں ہونے والے عقبہ اجلاس کا تسلسل ہے، جس کا مقصد فلسطین اور اسرائیل کے درمیان تمام یک طرفہ کارروائیوں اور پرتشدد تنازعات کو روکنے، کشیدگی کو کم کرنے اور جلد از جلد امن مذاکراتی عمل کو دوبارہ شروع کرنے کو فروغ دینا ہے۔ اجلاس کے بعد جاری کردہ بیان میں اسرائیلی حکومت اور فلسطینی اتھارٹی نے 3 سے 6 ماہ کے عرصے کے لیے تمام یک طرفہ اقدامات کو روکنے کے لیے فوری کارروائی کرنے کا عہد کیا۔ بیان میں اس بات پر زور دیا گیا کہ اجلاس میں شامل تمام فریق اسرائیلیوں اور فلسطینیوں کے لیے سلامتی، استحکام اور امن کو فروغ دینے، باہمی اعتماد قائم کرنے اور تسویہ طلب مسائل کو براہ راست بات چیت کے ذریعے حل کرنے کے لیے پرعزم ہے۔ 19 مارچ کو عراق کے دارالحکومت بغداد میں 5ویں بغداد انٹرنیشنل ڈائیلاگ کانفرنس کا آغاز ہوا۔ عراقی حکومت کے عہدیدار اور ملکی اور غیر ملکی ماہرین اور اسکالرز عراق جنگ کے 20 سال عراق کہاں جائے گا کے موضوع پر متعدد مکالموں کا انعقاد کر رہے ہیں۔ عراقی وزیر اعظم محمد شیع السوڈانی نے اجلاس کے افتتاحی تقریب سے خطاب میں گزشتہ 20 سالوں میں جنگ اور دہشت گردی کے نتیجے میں عراق کو درپیش بے شمار مشکلات کا تذکرہ کرتے ہوئے کہا کہ ماضی کے تمام مصائب اور تباہیاں آج عراق کے لیے ایک اہم تجربہ اور سبق بن چکے ہیں۔ 20 مارچ کو عراق پر امریکی حملے کے 20 برس مکمل ہو رہے ہیں۔ ماہرین اور اسکالرز کی رائے میں اس وقت اس کانفرنس کا انعقاد غیر معمولی اہمیت کا حامل ہے۔ یہ تھیں چائنا ریڈیو انٹرنیشنل کی اردو سروس سے اب تک کی اہم خبریں۔